अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश होंगे। और मेरी अल्लाह ताला से यही दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे। तो आइए नॉवल शुरू करते हैं, लेकिन नॉवल शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपको मेरे नॉवेल्स या वीडियो पसंद आ रही हैं तो वीडियोस को लाइक और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और प्लीज़ कमेंट्स में ये ज़रूर बताएं कि आपको ये नॉवेल्स कैसे लग रहे हैं। तो आइए नॉवल का आगाज़ करते हैं। मामूल के मुताबिक आज भी वो सुबह-सुबह ही उठ गई थी। बाल समेटते तरीके से सर पर दुपट्टा ओढ़े वो अपने कमरे से निकलती किचन की तरफ जा रही थी, जब इनकी नज़र लाउंज में पड़े बैग्स पर पड़ी थी। खालिद चाचा, इन्होंने हवेली के मुलाजिम को आवाज़ दी थी। जी बीबी जी। वो अदब से सर झुकाए इनके सामने आ खड़ा हुआ था। ये बैग किसके हैं चाचा? उन्होंने बैग की तरफ इशारा किया था। ये बैग बीबी जी हमारे हैं। तूबा की आवाज़ पर वो यकदम पलटी थी। अपने सामने तूबा और फैसल को खड़े देख वो सरप्राइज हुई थी, मगर फिर अगले ही लम्हे तूबा उनके गिले लगती इस शौक से बाहर निकल गई थी। आप दोनों कब आए? तूबा को अपने सीने में भींचे वो खुशी से बोली थी। हम कल रात को ही आ गए थे छोटी मामा। फैसल उनका माथा चूमता मुस्कुराया था। आपने हमें क्यों नहीं उठाया? वो इन दोनों के पास बैठती बोली थी। रात बहुत हो गई थी मामा, इसलिए नहीं उठाया। मामा मैंने आपको बहुत मिस किया। वो मासूमियत से बोलती उनको फिर से गले लगा गई थी। मामा ने भी अपनी गुड़िया को बहुत मिस किया। सुमेरा बेगम ने उसका माथा चूमा था। हमजा और अरियान कहाँ हैं? मामा भाई अपने रूम में है और अरियान भाई नहीं आए। वो कह रहे थे कि वो बाद में आएंगे। तुबा तुर्की बोलती चॉकलेट खाने लगी थी। ये सब क्या है बच्चे? नाश्ता करें फिर खाइएगा। मामा मेरा दिल कर रहा है और भूख भी लगी है। मामा की जान ये नहीं खाओ, मैं नाश्ता बनाती हूँ वो खाइएगा। तुम्हारा बेगम इसका गाल सहलाती किचन की तरफ चली गई थी। मैं बाबा से मिल के आती हूँ। चलो मैं भी आ रहा हूँ। फैसल मोबाइल चेक करता उसके पीछे हो लिया था। 2 घंटे गुजर चुके थे इसे देखते हुए, मगर उसकी आंखें थी जो थकी नहीं थी। वो बिना पलकें झपकाए इसे देखे जा रही थी, जैसे अगर पलक झपका दी तो वह नजरों से ओझल हो जाएगा। अपनी उंगलियों के पोरों से इसके चेहरे के एक एक नकूश को छूती महसूस कर रही थी। जब उंगली उसके होठों के मकाम पर पहुंची तो जारा का दिल जोर से धड़का था। वो जरा सी मोहब्बत में मोम की तरह पिघल जाने वाली लड़की उसकी नींद का भरपूर फायदा उठा रही थी। हमजा, जो उसकी हर हरकत को आंखें बंद किए बाखूबी नोट कर रहा था, उसके होठों को छूती उसकी नरम मुलायम सी उंगली के लम्स पर उसकी मूछें तले अनाबी लब मुस्कुराए थे। दारा उसे मुस्कुराते देख गंग रह गई थी। वो फौरन से अपना हाथ पीछे करती हमजा हाथ थामे उसके ऊपर आया था। आप जाग रहे हैं? कितनी बार कहा है जाना, ऐसी हरकतें मत किया करो। पहले खुद बहका देती हो और फिर पास भी नहीं आने देती। हमजा उसकी गर्दन में मुंह छुपाए सरगोशियां कर रहा था। ज़ारा अपने आप को कोसती सख्ती से आंखें मीच गई थी। हमजा जाने दें। ज़ारा बमुश्किल अपनी उलझी धड़कनों के बीच बोली थी। अभी नहीं जाना, अभी थोड़ी सी सजा तो भुगत लो बहकाने की। हमजा गंभीरता से कहता उसकी शहरक पर अपने दहकते लब रख गया था। ज़ारा अपनी गर्दन पर उसकी गर्म सांसें और जुनूनियत भरे लम्स बर्दाश्त करती निढाल हुई थी। उसकी उखड़ती सांसें अपने कान के करीब महसूस करते हमजा ने उसे आज़ादी बख्शी थी। अभी के लिए छोड़ रहा हूँ जाना, मगर अगली बार की कोई गारंटी नहीं है, इसलिए अपने इस मुन्नने से दिल को मजबूत कर लो, क्योंकि अगली बार मैं तरस नहीं खाऊंगा। हमजा उसके दिल के मकाम पर लब रखता वहां से उठता वॉशरूम में बंद हुआ था। उसके जाते ही ज़ारा अपने सुर्ख चेहरा हाथों में थामे लंबी लंबी सांसें भरती खुद को कंपोज करने लगी थी। शीशे के सामने अपने अक्स को देखते ज़ारा किसी और ही दुनिया में पहुंची हुई थी। उसके दिमाग में अभी तक हमजा की कई बातें घूम रही थी। अब मैं इससे दूर रहूंगी, डरते हुए खुद से अहद करती ज़ारा की नज़रें आईने में अपनी गर्दन पर गई थी, जहां इसकी जुनूनी मोहब्बत के निशान वाज़ेह थे। इस निशान पर हाथ रख के इसका दिल जोर से धड़का था। वो सब इस वक्त डाइनिंग हॉल में मौजूद थे। आसिया बेगम, सुमेरा बेगम और ओन साहब तो इन सब के सरप्राइज पर इंतहाई खुश थे। मलाइका की आमद ने उनकी खुशी डबल कर दी थी। वो भी खुश थी। इन सब के दरमियान इसे ऐसे लग ही नहीं रहा था कि वो किसी पराये के घर में है। सुमेरा बेगम और ओन साहब की मोहब्बत और शफकत ने इसे
अपने माँ बाप की याद दिला दी थी। बाप के साथ इसके अच्छे ताल्लुकात नहीं थे, वो तो इसे बेटी ही नहीं मानते थे, मगर इसकी माँ तो इसे दुनिया में सबसे ज़्यादा इससे मोहब्बत करती थी। और अभी भी वो सुमेरा बेगम की तरफ देखती इन्हें ही सोच रही थी। सुमेरा बेगम ने इसे मुस्कुरा कर देखा था, जिस पर मलाइका भी मुस्कुराती आंखें झुका गई थी। इसे अपनी आंखों में नमी महसूस हुई थी। पलकें झुकाए आंसू को वो आंखों में ही कैद करने की कोशिश में थी। जब किसी का हाथ अपने कंधे पर महसूस करती ऊपर की जानिब देखने लगी थी। वहां ज़ारा चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए इसे ही देख रही थी। वो सीढ़ियों से उतरती ही उसकी नज़र अपनी मामा पर देख चुकी थी और फिर इन आंखों में आंसू भी वो बखूबी नोट कर चुकी थी। आंसू बहने के लिए होते हैं, इनको अब आंखों में संभालने से बेहतर है बहा दिया जाए। ज़ारा उसके गले लगती राजदाना अंदाज में बोली थी। मलाइका हैरान सी नज़र झुका गई थी। सब हमजा से मिलने में मसरूफ़ थे जब तूबा भागती हुई उसके गले से लगी थी। आपी मैंने आपको बहुत मिस किया। ज़ारा इसकी बात पर मुस्कुराई थी। आज तो मलिक हवेली में सबको शौक पर शौक लग रहे थे। पहले इन चारों की आमद और फिर अरियान मलिक को नक्सक तैयार हुए सीढ़ियों से उतरते देख सब चौंके थे। आप कब आए भाई? वो तीनों ही बेक वक्त बोले थे। ज़ारा और मलाइका हंसी थी। सुमेरा बेगम तो अपने शहजादे को देखकर ही सदकेवारी जा रही थी। वो सबसे मिलता इनकी तरफ आया था। इन्होंने अरियान के चेहरे पर अलग ही खुशी और सुकून उतरा देखा था। उसकी आंखों में देखती मुस्कुराई थी। हमेशा ऐसे ही खुश रहें। अभी तो मैंने आपको कुछ बताया ही नहीं और आपने पहले ही दुआ दे दी। वो मुंह बनाता बच्चे की तरह बोला था। वहां मौजूद सब इन लगाए इनकी बातें सुनने की कोशिश कर रहे थे। कान लगाए इनकी बातें सुनने की कोशिश कर रहे थे, जिसकी बड़ी वजह अरियान मलिक का अलग रूप था। वो पहले की निस्बत तरोताज़ा और खुश नज़र आ रहा था। वो भी सुन लूँगी, अभी आप बैठें और नाश्ता करें। भाई आप आए कब? आपने तो कहा था 1 दिन बाद आएँगे। हाँ, इरादा तो यही था मेरा हमज़ा, पर काम जल्दी ख़त्म हो गया, तो आ गया। रात 3 बजे पहुँचा था। अरियान पुरसकून से लहजे में बोलता सुमेरा बेगम के हाथ गर्म कॉफ़ी का कप थाम गया था और ऐसे ही हल्के-फुल्के मज़ाक में इन सब ने नाश्ता ख़त्म किया था। वो इस वक़्त सुमेरा बेगम के साथ अपने कमरे में मौजूद था। वो जो उसका फ्रेश मूड देखकर पैकेट साथ ही उठा लाई थी। अगर जान जाती कि ये अरियान इन्हें क्या बताने वाला है, तो खुशी से सातवें आसमान में पहुँच जाती। आप फ्री हैं? मुझे आपसे बात करनी है। वो अरियान के कमरे के दरवाज़े में ही रुकी बोली थी। आपके लिए अरियान मलिक हर वक़्त फ्री है। आप बताएँ क्या बात करनी है? अरियान अपना लैपटॉप बंद करते साइड पर रखते बोला था। वो सुमेरा बेगम को समझ नहीं आ रही थी वो बात कैसे शुरू करे। इस पैकेट में क्या है? अरियान तशवीश से बोलता पैकेट खोलने लगा था। इसके चेहरे पर फैली खुशी थमी थी। इसमें लड़कियों की पिक्स थी। मैं चाहती हूँ आप इनमें से कोई लड़की पसंद कर लें और शादी कर लें। इन्होंने अपनी बात ख़त्म करते अरियान के चेहरे को देखा था। मगर मामा इनमें तो इसकी पिक है ही नहीं। अरियान सारी तस्वीरें उलट-पुलट करता देख ढूँढते हुए बोला था, किसकी तस्वीर बेटा? वो नासमझी से बोली थी। अरे आपकी बहू की। अरियान की बात पर वो चौंकी थी। क्या मतलब है आपका अरियान? इसमें भला उसकी कैसे तस्वीर? क्यों नहीं मामा? जब इतनी लड़कियों की तस्वीर आप लाकर मेरे सामने रख सकती हैं, तो उसकी क्यों नहीं? वो इन्हें कन्फ्यूज़ कर रहा था। इनकी उलझन को समझते अरियान ने पॉकेट से तस्वीर निकाली थी और सुमेरा बेगम के सामने रखी थी। माशाअल्लाह बेसाख्ता इनके होठों से अदा हुआ था। मगर ये है कौन बेटा? वो अभी भी नहीं समझी थी। आपकी बहू है और कौन? वो कंधे उचकाता नॉर्मल अंदाज में बोला था। वो तो ठीक है बेटा, मगर ये आपको मिली कहाँ? और नाम क्या है इसका? हयाम ज़हीर दुरानी। वो तो जैसे अपनी जगह पत्थर की हो गई थी। अरियान आप सच कह रहे हैं? ये वही लड़की है, हयाम है, जिससे आपको मगर बेटा आपका बदला? वो सब कुछ इन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो क्या बोल रही हैं? अरियान इनकी उलझन को सुलझाता इससे पहले उठता दरवाजे की तरफ गया था। ठा की आवाज़ से दरवाज़ा खुला था। हमजा और फैसल ज़मीन पर पड़े थे। ज़ाहरा, तूबा और मलाइका इनके पीछे खड़ी दाँत निकाल रही थीं। ये सब क्या हो रहा है? अरियान ने आँखों में गुस्सा लिए इस्तग़फ़ार किया था। भाई हमारा भी हक है अपनी भाभी को देखने का, फैसल हमजा को आगे करता बोला था। बाकी सब भी बेक वक्त इसके पीछे बात को दोहरा रहे थे। सुमेरा बेगम ने नफ़ी में सर हिलाया था। अरियान कुछ बोलता फैसल, ज़ारा और बाकी सब ने सुमेरा बेगम के हाथ से तस्वीर लपकी थी, मगर सब ही अपनी जगह शशदर खड़े रह गए थे। अरियान और सुमेरा बेगम इनके तासुरात बहुत लुत्फ़ दे रहे थे। तो इसका मतलब हयाम भाभी ही हमारी भाभी हैं। फैसल ने सबकी तरफ देखते सरगोशी की थी। और अगले ही लम्हे कमरे की खामोशी फिजा में शोर बरपा हो गया था।
वो सब एक दूसरे से गले मिलते मुबारकबाद दे रहे थे। खुश तो वो रेहान के लिए थे, मगर मुबारकबाद ऐसे एक दूसरे को दे रहे थे जैसे बात इन सब की पक्की हुई हो। अरियान और सुमेरा बेगम इन सब की हरकतें देखते मुस्कुराए थे। हो गया। अरियान ने फैसल के हाथ से तस्वीर झपटी थी। देख ली तस्वीर, अब निकलो यहाँ से। और अगर अब ऐसी कोई हरकत हुई तो मत भूलना मैं अभी वही वही अरियान मलिक हूँ। हाँ, सड़ियल अरियान मलिक। फैसल की जबान फिसली थी, मगर अरियान की घुरी पर वो दम दबा के भागा था। बाकी सब भी अपनी खैर मनाते भागे थे। कमरे के दरवाजे को बंद करता वो वापस सुमेरा बेगम की तरफ आया था। मम्मा, अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इसे सुनकर शायद आपको धचका लगेगा, मगर यही सच है। ऐसा क्या बताने वाले हैं आप? वो ताज्जुब से बोली थी। दादी दादी तूबा और ज़ारा चहकते हुए लॉन में पहुंची थी, जहां आसिया बेगम और ओन साहब दोपहर की चाय पी रहे थे। मुलाजिम इन दोनों को आंधी की तरह आते देख हैरान थे। अरे अरे, क्या हो गया है? क्यों सारी हवेली सर पर उठा रखी है तुम दोनों ने? दादी, आप यकीन नहीं करेंगी। कुछ बताओ तो सही बेटा। ओन साहब को अब तजस्सुस हुआ था। भाई शादी कर रहे हैं बाबा। तूबा तो खुशी से चिल्ला ही उठी थी। हमजा, फैसल, ज़ारा और मलाइका भी मुस्कुराए थे। ओन साहब और आसिया बेगम को भी ताज्जुब हुआ था। क्या ये सच है? दादी ने हमजा की तरफ देखा था। इसने इस बात में सर हिलाकर उनकी बात की तस्दीक की थी। माशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छी खबर दी है अरियान ने। है कहाँ? बुलाओ तो उसे। मैं यहाँ हूँ दादी। अपनी पूरी शान शौकत के साथ चेहरे पर कातलाना मुस्कुराहट सजाए इन सब के बीच आया था। मैंने सुना तुम शादी कर रहे हो बरखुरदार। अरियान दादी के माथे का बोसा लेते इनकी तरफ मुड़ा था। जी, कुछ ऐसा ही समझ लें। अरियान की बात पर वो सब फिर से शोर मचाने लगे थे, जैसे कोई जंग फतह कर ली हो। भाई, हम रिश्ता कब लेके जाएंगे? तुम्हारा बेगम तूबा की जल्दबाजी देख के मुस्कुराई थी। पहले मुझे ये तो बताओ, लड़की कौन है? किस खानदान की है? क्या करती है? दादी, वो जहीर दुरानी की बेटी है। जो जवाब ओन साहब की तरफ से आया था। वहां सब ने दादी के रिएक्शन देखे थे। ओन साहब को तो अरियान ने सबसे पहले ही बता दिया था, मगर दादी अभी तक अनजान थी। जहीर की बेटी? मगर वो तो बेटा। जी अम्मा, वो सब झूठ था। दादी के दिमाग में एकदम अपनी कही बात आई थी। तुमने उसको नाहक सजा दी है। अरियान और दादी की नजरों का बैक वक्त तसादम हुआ था। छोड़िए इन बातों को। जो हो गया उसे गुजरे वक्त के साथ पीछे छोड़ दें और आज अपने पर ध्यान दे। सुमेरा बेगम अरियान की झुकती नजरें देखकर जल्दी से बोली थी। कोई मेरी बात भी सुन ले। अब की बार वो नाराजगी से बोली थी। जी गुड़िया, बोले। अरियान ने इसे अपने बाजू के घेरे में लिया। भाई, हम कब जाएंगे इनके घर? अरियान ने नजर उठा के देखा था। सभी उसके जवाब के मुंतजर खड़े थे। अभी सही वक्त नहीं है, अरियान कहता हुआ अपने कमरे की तरफ चल दिया था। सभी उदास हुए थे। हम बहुत जल्द जाएंगे बेटा, फिक्र नहीं करो आप। सुमेरा बेगम तूबा का हौसला बढ़ाती बोली थी। मगर मम्मा, मुझे उनसे अभी मिलना है, वो जिद्दी बच्चे की तरह बोली थी। गुड़िया, आपको नहीं पता, वो आपकी यूनि में ही पढ़ती हैं। आप वहां भी तो इनसे मिल सकती हैं। हमजा की बात पर वो पूरा मुंह खोले हैरानी से इसे देख रही थी। आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया हमजा भाई? वो कदरे ताज्जुब से बोलती इन सबको हंसने पर मजबूर कर गई थी। आपने कभी पूछा ही नहीं। हमजा भी इसके स्टाइल में बोलता मुस्कुराया था। तूबा मुंह फुलाती हुई दुरानी साहब के पास जा बैठी थी। अच्छा, मेरी बेटी को कोई कुछ नहीं कहेगा। दुरानी साहब ने इन सबको डपटा था। ज़ारा को अपनी छोटी सी गुड़िया पर बेसाख्ता प्यार आया था। आप सबका वही बैठने का इरादा है? अंदर आ जाएं, ठंड बढ़ रही है। सुमेरा बेगम की आवाज़ पर सभी मस्ती मजाक करते अंदर की तरफ बढ़ गए थे। क्या सोच रहे हो? अरियान ने चांद से नजर हटाए अपने साथ खड़ी मलाइका को देखा था। कभी कभी इंसान पर वो वक्त भी आता है जब वो खाली जहन लिए सोच रहा होता है कि क्या सोचे और क्या नहीं, किस मसले पर गौर करे और किस पर नहीं। वो सर्द आह भरते बोला था। जिस्म को चटखा देने वाली ठंड में वो दोनों ही खाली जहन लिए हाथ इस ठंडी रेलिंग पर रखे अपनी अपनी जिंदगी के बारे में सोच रहे थे। तुम क्या सोच रही हो? अरियान के सवाल पर उसने बेसाख्ता उसे देखा था। उसकी आदत नहीं थी ऐसे सवालात पूछने की। वो तो हमेशा से ही खुद तक महदूद रहा था। कभी किसी को खुद तक रसाई हासिल करने का हक नहीं दिया था। मलाइका के लिए ये मौजूदा जैसा था। मगर फिर मोहब्बत अच्छे अच्छों को बदल के रख देती है, चाहे फिर वो अनापरस्त से लेकर खुद परस्त ही क्यों ना हो। सोचते ही उसने सर झटका था।
वो अनापरत ही तो था, अपनी धुन में रहने वाला, किसी से कोई मतलब, कोई गर्ज नहीं होना, किसी की ज़िंदगी में घुसने की आदत नहीं थी। मगर कोई सामने से ऐसी हरकत करता तो अरेयान मलिक उसके लिए तबाही साबित होता। सोच नहीं रही, देख रही हूँ, इस आधे अधूरे चाँद को। इतने सारे तारों के बीच भी कैसे अकेला-सा लग रहा है ना? हालाँकि इनसे ज़्यादा चमकदार और खूबसूरत है। बिल्कुल हमारी ज़िंदगी की तरह है। हमारे इर्द-गिर्द भी इतने सारे लोग हैं, मगर फिर भी हम अकेले हैं। हजूम में भी खुद को अकेला महसूस करना जैसा होता है। अरियान ने बगौर इसका चेहरा देखा था और इसकी वजह पता है क्या है? इसकी बात पर अरियान ने ना चाहते हुए भी नफ़ी में सर हिलाया था। चाँद पर दाग है। उसने तायराना नज़र डालते अपनी नज़र वापस से रेलिंग पर टिका ली थी। ऐसे ही हम में भी कई सारी खामियाँ होती हैं, बिल्कुल इस दाग की तरह। हमारे किरदार पर भी कुछ दाग होते हैं, कुछ माज़ी के, कुछ अल्लाह की तरफ से आज़माइश जैसे कुछ लोगों के लगाए और कुछ हमारे खुद के हाथ, हमारी खुद की ज़बान हम पर, हमारी ज़ात पर दाग लगा देती है और ऐसे दाग कभी नहीं धुलते। फिर हम सारी ज़िंदगी इन दागों के साथ ही हजूम में भी तन्हा ज़िंदगी गुज़ारने लगते हैं। वो दाग इतने नुमायाँ होते हैं कि कोई ना तो खुद हमारे करीब आना चाहता है और ना ही हमें खुद के करीब रखता। और इसने गहरी साँस लिए इसे हवा के सुपुर्द किया था और ये सब बहुत तकलीफ़देह होता है। वो ख़ामोश हुई थी क्योंकि वो इस तकलीफ़ को लफ़्ज़ों में बयान करने से कासिर थी। मगर वक़्त के साथ-साथ सब सहने की आदत हो ही जाती है और फिर तन्हाई इतनी बुरी और वहशत ज़दा भी नहीं लगती जितनी हमने सोची होती है। वो अपनी बात मुकम्मल करते सर झुका गई थी, मगर अरियान ने उसकी आँखों में चमकते मोती देखे थे। "कॉफ़ी पियोगे?" कॉफ़ी पियोगे? मलाइका की बात पर अरयान ने हल्का-सा सर को खम दिया था। मलाइका बालकनी में से हटती किचन की तरफ चली गई थी। सब रात का खाना खा के सो चुके थे। वो दोनों ही थे जो इस गज़ब की ठंड में खड़े अपने सीने में लगी इश्क की आग को बुझाने की सही कर रहे थे। ये लो, मलाइका ने कप इसके सामने किया था। अरयान शुक्रिया करता थाम गया था। कभी-कभी अपनी हार को तस्लीम करके आगे बढ़ना पड़ता है मलाइका। अरियान की बात पर इसका हलक तक कड़वा हुआ था। आई नो ये मुश्किल तरीन सीढ़ी होती है, मगर खुद को किसी की तल्ख़ बातों का, अज़ियत भरी यादों और टूटे ख्वाबों का पाबंद भी तो नहीं किया जा सकता। ज़िंदगी तो चलते रहने का नाम है। मायूस होने से कुछ नहीं मिलता। मलाइका सिद्दीकी, अरियान के जुमले ने इसे गर्दन मोड़ के देखने पर मजबूर कर दिया था। ये दुनिया का दस्तूर है। जिस चीज़ की चाह करोगे वही तुमसे दूरी इख्तियार कर लेगी। भले वो कोई इंसान ही क्यों ना हो, बस तुम ख्वाहिश करके देखो उस इंसान या चीज़ की। उस चाह ने तुम्हें ज़लील करके ना रख दिया, अपने पैरों में रोल के ना रख दिए तो कहना ज़ ज़रूर करो इश्क को। ये ऊँचे मर्तबे, शान-ओ-शौकत, महलों में रहने वाले शहज़ादों को भी जूते की नोक पर ले आता है, पैरों में रौंद के रख देता है। ये इश्क बहुत ज़ालिम शय है, ये किसी पर तरस नहीं खाता, मगर हम अज़ल की बेवकूफ़ मख़लूक़ एक बार में चारों खाने चित्त। उसके होठों पर तमस्खर फैला था। अगर किसी की चाह रखते हो तो इस इश्क की तरह ज़ालिम बन जाओ। खुद पर, दूसरों पर तरस खाना छोड़ दो और जो पसंद है उसे हासिल करो। फिर भी लाहासिल रहे तो उसे छीन लो। मगर मेरा ये मानना गलत था। मैंने आज तक हर वो चीज़ हासिल की है जिसकी मुझे चाह थी, मेहनत करके या ज़बरदस्ती करके। मगर जब मामला किसी शय से इंसान तक जा पहुँचा तो मुझे समझ आया ज़बरदस्ती हासिल तो सब कुछ किया जा सकता है, मगर ज़बरदस्ती किसी को अपना नहीं बनाया जा सकता। हम ज़बरदस्ती किसी के दिल में खुद के लिए मोहब्बत नहीं डाल सकते, ना ज़बरदस्ती किसी को खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर कर सकते हैं। ये तो हमारा इम्तिहान होता है और इस इम्तिहान में पास होना हर किसी की बस की बात नहीं है, क्योंकि हर कोई सब्र नहीं कर पाता। सब्र एक मुश्किल तरीन अमल है, चाहे फिर वो किसी की जुदाई का हो, किसी की बेवफ़ाई का या किसी की बेपनाह नफ़रत पर हो। सब्र हर सूरत मुश्किल है। इसमें अपनी ख्वाहिशों, अपने दिल को मारना पड़ता है। इस रब के आगे हाथ फैलाने पड़ते हैं, उससे माँगना पड़ता है, क्योंकि वही दे सकता है और वही देगा। इसके अलावा कोई ऐसा नहीं है। मलाइका यकटक इसे देखे जा रही थी। वो हैरान थी अरयान मलिक के कामिल यकीन पर, उसकी बातों पर,
وہ اسے सीधा राह दिखा रहा था, उसे अल्लाह की तरफ राग़िब कर रहा था, उसे अंधेरों से रोशनियों का शहर दिखा रहा था। कॉफ़ी अच्छी बनाई है। वो एक बार फिर शुक्रिया अदा करता अंदर की तरफ बढ़ गया था। उसकी दिलखराश चीखों से पूरा बंगला हिल गया था, मगर सामने बैठे शख्स को फिर भी रहम नहीं आया था। उसके हाथों की कटी वो 8 उँगलियां खून से लथपथ जमीन पर पड़ी थी। वो नौजवान मर्द तड़प रहा था, चीख रहा था। उसके हाथों से खून के फुवारे बह रहे थे, मगर उस गुनाहों के हर बादशाह तो जैसे बादशाह पर तो जैसे जुनून सवार था। जब मैंने कहा था कि इस मॉल पर जरा सी भी आंच नहीं आनी चाहिए, तो फिर ये कैसे हुआ? दारू पी के सोने के पैसे देता हूँ मैं तुम सबको, मेरा लाखों का नुकसान कर दिया तुम लोगों ने। वो टांग पर टांग रखे उसके खून से सने हाथ पकड़े घुरा रहा था। सामने बैठा वो आधमोया शख्स तो कुछ बोलने लायक भी नहीं बचा था। वो उसकी एक और उंगली काटता उसका लेफ्ट हैंड अब उसके सामने आया था। क्या पता चला किसने किया मेरा लाखों का नुकसान? वो सुर्ख आंखें लिए धाड़ा था। बॉस वो उसने थूक निकला था। भोंको भी किसकी इतनी जरूरत हुई कि वो अजमल शाह से टक्कर लेने चला है? अरियान मलिक। वो एक ही सांस में नाम बोलता पीछे हटा था। वो आज का ऑफिसर, उसकी ये मजाल, मेरे आदमियों को जला डाला, मेरा लाखों का सामान बर्बाद किया। मुझे वो बंदा चाहिए और जिंदा चाहिए। इसकी तो मैं वो हालत करूंगा कि आइंदा कोई अजमल पाशा से टक्कर लेने से पहले एक बार मरेगा, फिर जिंदा होगा और फिर टक्कर लेने की सोचेगा। भाई, इस ऑफिसर को काबू करना इतना आसान नहीं है। वो आंखों में बेयकीनी लिए उसकी सिमत मुड़ा था। छोटे तो यहाँ इस गार्ड को लात मारते वो दौड़ता हुआ अपने छोटे भाई तक पहुंचा था। कैसा है तू? देख, तूने कहा था और मैं मिलने आ गया तुझसे। अजमल अपनी बाहें फैलाए मोहब्बत से बोलते उसे अपने गले से लगा गया था। मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ भाई, मगर जिसकी आप बात कर रहे हैं वो बहुत खतरनाक है। वो सीधे मुद्दे पर आया था। तुम उसे जानते हो? अजमल के सवाल पर वो हंसा था। भाई, मुझसे ज्यादा उसे कोई नहीं जान सकता। ये पूछे मैं क्या नहीं जानता उसके बारे में। 100 लोगों से अकेले लड़ने की ताकत रखता है वो बंदा। बगैर हथियार के वो जंग जीत सकता है। उसकी बारोब शख्सियत और ऊंचा मर्तबा उसकी शान को मजीद बढ़ा देते हैं। वो चील की नजर रखने वाला, उसकी शेर जैसी धाड़ और इंतहाई चालाक इंसान है। वो एक जादूगर है जिसकी सैर अंगेज पर्सनालिटी किसी को भी अपना दीवाना बना दे। उसकी बस एक नज़र इंसान के अंदर तक खौफ भर देती है। इन दोनों समेत गार्ड ने भी मुड़कर इस खूबसूरत सी दोशीदा को देखा था जो एक एक करके रियान मलिक की खूबियां बता रही थी। मेरी संड्रेला भी आई है। कैसे हैं चाचू? मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? अजमल इस लड़की का माथा चूमता मुस्कुराया था। ये क्या तुम दोनों बाप बेटी मेरे दुश्मन की तारीफें करने यहाँ आए हो? नहीं चाचू, बस आगाह कर रहे हैं कि जिस पर हाथ डाल रहे हैं आप वो कोई आम बंदा नहीं है, मगर हर इंसान की कोई ना कोई कमजोरी जरूर होती है। संड्रेला, वैसे प्यार से संड्रेला कहता था। बिल्कुल, मैंने ऐसा कब कहा कि उसकी कोई कमजोरी नहीं है? वो शैतानी हंसी हंसी थी। तो जल्दी बताओ क्या कमजोरी है उसकी? उसकी फैमिली। उसकी सबसे बड़ी कमजोरी, वो वाइन का गिलास थामती एक अदा से बोलती सोफे पर बैठी थी। देखने वालों के तो दिलों पर वो वार पर वार कर किए जा रही थी। तो बस समझो अरियान मलिक तो गया। अजमल पाशा चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट लाए हंसा था। आज 3 हफ्ते गुजर गए थे। हयाम ने दोबारा से यूनिवर्सिटी जाना शुरू कर दिया था। सब मामूल पर आ गया था। बस कुछ रुका था तो वो थी इन दोनों की जिंदगी। वो दोनों ही अपनी अपनी जगह ठहरे थे। एक आगे नहीं बढ़ पा रहा था और दूसरा आगे बढ़ना नहीं चाहता था। हयाम दुरानी अपने माजी में ही अटकी थी और अरियान मलिक वो आगे बढ़ना तो चाहता था, मगर सिर्फ हयाम के साथ। गैर इरादी तौर पर वो दोनों ही किसी मौजूदे के इंतजार में थे जो उसे उसका माजी भुला देते और अरियान मलिक के लिए हयाम सिर्फ उसका बना देते। वो रातों को जागती थी, नींद तो जैसे इससे रूठ गई थी। अपना माजी याद करके सिसकती रहती थी। इसे अपना माजी नहीं भूलता था, शायद वह भुलाना ही नहीं चाहती थी। हयाम जिंदगी के उस मोड़ पर थी जहां उसे लगता था वो आगे कदम बढ़ाएगी तो सब खत्म हो जाएगा। उसका माजी उसे जीने नहीं देगा। या शायद वो लोगों के तानों से डरती थी, इन लफ्जों के तीरों से बचती थी जो उसे और उसके दिल को छलनी छलनी कर देते। इस बदकिरदार लफ्ज से डरती थी।
اور ڈرتی بھی کیوں نہ، اب وہ پہلے جیسی تو نہیں رہی تھی، وہ تو اب وہ لڑکی بن چکی تھی جو کئی راتیں باہر گزار کر آئی تھی، جس کا شرمناک MMS اپلوڈ کر دیا گیا تھا۔ اس کی تو سگی تائی نے اس کا یقین نہیں کیا تھا، یہ تو پھر دنیا تھی، انجان لوگ تھے، یہ سب تو اسے جیتے جی مار دیتے۔ آج وہ خود کو ایسے پہاڑ پر کھڑا محسوس کرتی تھی جہاں سے اسے لگتا تھا وہ گری تو اس کے وجود کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، وہ بچ نہیں پائے گی، اور اگر بچ گئی تو یہ لوگ اسے مار ڈالیں گے۔ موبائل بجا تھا اور اس کی سوچوں کا تسلسل بھی ساتھ ہی ٹوٹا تھا۔ حیام نے جائے نماز طے کر کے اٹھتی بیڈ پر پڑے موبائل کی طرف دیکھا تھا۔ اس کی سوچ کے عین مطابق اریان ملک کی ہی کال تھی۔ وہ بغیر کوئی رسپانس دیے موبائل واپس سے بیڈ پر رکھ گئی تھی۔ تقریباً آدھا گھنٹہ گزر گیا تھا اسے حیام کو کال کرتے ہوئے۔ وہ ابھی کچھ دیر پہلے ہی ایک ضروری میٹنگ سے فارغ ہوا تھا۔ اتنے دن اس نے حیام سے بات نہیں کی تھی، کچھ مصروفیات تھی اور کچھ وہ اسے وقت دینا چاہتا تھا تاکہ حیام اس کے نکاح والی بات پر سوچے، مگر اب بے قراری تھی جو بڑھتی جا رہی تھی۔ اس کے لاکھ دل کو سمجھانے پر اسے کال کر دی تھی، مگر وہ تھی جو کال اٹینڈ ہی نہیں کر رہی تھی۔ دماغ میں کچھ آتے ہی اریان نے واپس سے موبائل تھاما تھا۔ وہ تقریباً 10 کالز کر چکا تھا۔ اگر وہ ضدی تھی تو وہ بھی اریان ملک تھا، ڈھیٹھوں کا سردار۔ کتنا ڈھیٹ انسان ہے یہ، ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی جب میسج کی ٹون بجی تھی۔ حیام نے میسج باکس کھولا تھا۔ اگر اب تم نے کال اٹینڈ نہ کی تو اگلی بار بات آمنے سامنے ہوگی میری جان۔ اس نے موبائل کو بیڈ پر پٹکا تھا اور اپنے غصے کو ضبط کرنے کے لیے کمرے میں ٹہلنے لگی تھی۔ اتنے میں دوبارہ موبائل بجا تھا۔ اس نے کچھ سوچتے ہوئے کال اٹھا لی تھی۔ اسے ڈر تھا کہیں وہ اپنا کہا سچ نہ کر دے، وہ اور وہ ایسا کر بھی سکتا تھا۔ ایک نمبر کا سر پھرا جو تھا۔ حیام نے سوچتے ہوئے کال یس کرتے فون کان سے لگایا تھا۔ لگتا ہے میری جان ناراض ہے مجھ سے۔ وہ میری جان لگانا نہیں بھولا تھا۔ ناراض؟ ہمارے بیچ ایسا کوئی رشتہ نہیں ہے۔ ہاں نفرت ضرور کرتی ہوں، وہ بھی بے انتہا۔ وہ جو سوچے بیٹھی تھی جواب نہیں دے گی، اس کے میری جان کہنے پر سلگ اٹھی تھی۔ کتنی نفرت؟ وہ پوچھنا نہیں چاہتا تھا۔ اس محبت سے بھی زیادہ جو میں نے تم سے کی تھی۔ حیام نے بھی پرزور جواب دیا تھا۔ اس نے زیر لب دہرایا تھا، معاف نہیں کر سکتی؟ اس کی آواز میں کرب تھا۔ میں بہت اذیت میں ہوں، تمہیں دکھ دے کر خوش میں بھی نہیں ہوں۔ معاف؟ تمسخر اڑاتا لہجہ۔ اگر تم مجھے محبت میں دھوکہ دیتے نا آریان ملک تو میں تمہیں معاف کر دیتی، مگر تم نے تو میرا یقین ہی توڑ دیا۔ وہ یقین جو میں نے اپنے بابا کے بعد کسی پر کیا تھا۔ اس کے لہجے میں نرمی تھی۔ تم قاتل ہو آریان ملک، تم نے میری محبت، میری خوشیوں کا قتل کیا ہے، میری روح کو زخمی کیا ہے۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ سنا تم نے؟ آخر وہ رو پڑی تھی۔ رو مت حیام پلیز، تمہارے آنسو مجھے تکلیف دیتے ہیں۔ اریان ملک منت بھرے لہجے میں بولا تھا۔ تم مجھ سے بے شک ساری زندگی نفرت کرو، میں کبھی اف تک نہیں کروں گا، بس ایک بار میری ہو جاؤ۔ میں محبت کرتا ہوں تم سے، عشق بن گئی ہو میرا، مر جاؤں گا تمہارے بغیر۔ وہ تھکے ہوئے ٹوٹے لہجے میں بولا تھا۔ محبت؟ اوہ! اس کے لہجے کو اگنور کیے حیام نفرت سے پھنکاری تھی۔ محبت تو میں نے کی تھی اریان ملک، تم نے صرف سودا کیا تھا۔ میری محبت تو محبت ہی تھی، مگر تمہاری محبت بدلہ تھی۔ وہ بدلہ جس کو تم نے پورا کرنے کے لیے محبت جیسی گھٹیا چال چلی تھی۔ مجھ سے کوئی بھی امید رکھنے سے پہلے یہ ضرور سوچ لینا کہ اب میری ذات میں تمہارے لیے صرف نفرت ہے اور نفرت کے سوا کچھ نہیں۔ حیام نے کال بند کر دی تھی، تکیے پر گرتی پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ شاید اس کی آج کی رات پھر سے رو کر گزرنے والی تھی۔ میرے ساتھ ہی کیوں اللہ جی؟ کیا میں اتنی بری ہوں جو مجھے سزا ملی؟ مجھے اس اذیت سے نکال دینا چاہتے ہوئے بھی اس کی زبان سے شکوہ پھسلا تھا۔ اپنے دل کے مقام پر ہاتھ رکھتی آنکھیں آنسوؤں سے بھری آسمان میں اٹھائے دیکھ رہی تھی۔ مجھے صبر دے دیں، التجائیہ لہجے میں کہتی وہیں بیٹھ گئی تھی۔ وہ جو اپنی بے قراری کم کرنا چاہتا تھا، حیام کے آنسوں نے مزید بڑھا دی تھی۔ اسے وہاں گھٹن ہونے لگی تھی۔ ٹیبل سے گاڑی کی کیز اٹھاتے وہ وہاں سے نکل گیا تھا۔ تو بس ضد نہیں کرو اور چپ چاپ میڈیسن کھا لو۔ فیصل 15 منٹ سے اس کی منتیں کر رہا تھا، مگر وہ ٹھہری اپنے بھائی جیسی ضدی کہاں سنتی تھی۔
ये कड़वी होती है ना, प्लीज मुझे नहीं खानी। वो शक्ल पर ढेरों मासूमियत सजाए बोली थी। ब्लैकमेल करने की जरूरत नहीं है। किसने कहा था बारिश में भीगने को? आईब्रो उठाए, आंखों में गुस्सा लिए उसे सहमा गया था। मेरी जान, फैसल हाथ में पकड़ी मेडिसिन और पानी का गिलास टेबल पर रखते नरमी से उसके करीब हुआ था। ये जो ठंड लगी हुई है ना तुमको, इस मेडिसिन मेडिसिन से खत्म हो जाएगी। फैसल इसे दवाइयों के फवायद बता रहा था। तो वह बगैर कुछ बोले उसके सीने में मुंह छुपा गई थी। जब मैं ऐसे आपके पास होती हूँ तब मुझे ठंड नहीं लगती। फैसल जो उसकी हरकत पर हैरान बैठा था, तूबा की लॉजिक सुनकर उसकी मूछों तले अनाबी मुस्कुराहट आई थी। मेरी जान, ऐसे मेरे करीब रहना तुम्हारे लिए मुश्किल का सबब बन सकता है। उसकी गर्दन पर अपने दहकते लब रखता अपनी बात का मफहूम भी समझा गया था। बुखार की हिद्दत में तपती अपनी गर्दन पर उसका गर्म लम्स तूबा को अपनी गर्दन जलती महसूस हुई थी। वो फैसल नहीं करें। तूबा ने दूर होना चाहा था, एक शर्त पर। फैसल की बात पर उसने हल्की सी पलकें उठाए उसे देखा था। मेडिसिन खाओगी रोज जब तक ठीक नहीं हो जाती, वरना मैं ऐसे ही करीब रहूंगा अपनी जान के। अपनी शर्त बताते फिर से इसे सीने में कैद कर गया था। उसका मुंह बना था। मैं जवाब का इंतजार कर रहा हूँ मेरी जान, फैसल ने उसके बाल सहलाते कहा था। मगर फिर भी कोई जवाब न पाकर उसने जा बजा उसकी गर्दन पर अपना लम्स बिखेरा था। सुबह की जान लबों पर आई थी। मैं लूंगी मेडिसिन। वो इसकी बाहों में फड़फड़ाती तेज तेज सांसें लेने लगी थी। फैसल ने मुस्कुराते हुए उसे आज़ाद किया था और साइड टेबल पर रखी मेडिसिन उठाए उसके हाथ पर रखी थी। वो कुछ भी बोले बगैर उसे निगल तो गई थी, मगर जो मुंह के डिजाइन वो बना रही थी, फैसल जोरदार हंसा था। ये कड़वी थी। आप बहुत बुरे हैं। आपने मुझे जबरदस्ती मेडिसिन खिलाई। मैं आपसे बात नहीं करूंगी। वो रोनी सूरत बनाए कंबल में घुस गई थी। मेरी जान, फैसल ने उसके मुंह पर से कंबल उठाए प्यार से उसे पुकारा था। मेरे मुंह का टेस्ट भी कड़वा हो गया। वो मजामत करती रो दी थी। फैसल शाह की जान अटकी थी। वो कुछ भी बोले बगैर तूबा के लबों पर झुकता, उस फैले पीली उस फैली करवाहट को अपने लबों से चुनने लगा था। ये तो वाकई कड़वी है। उसके होंठों का आज़ादी बख्शता नमाक से बोला था। वो अपनी रुकी सांसें बहाल करती रुख दूसरी तरफ मोड़ गई थी। फैसल भी उसके पेट के गिर्द बाजू फैलाए उसे खुद में भींचे वहीं लेट गया था। अब तो मेरा भी मुंह का टेस्ट गंदा हो गया ना मेरी जान, अब तो नाराज नहीं हो। अब जाए, मुझे नहीं बात करनी। वैसे भी मुझे नींद आ रही है। ओके, मैं भी यही सोऊंगा। फिर फैसल उससे तकिए की तरह खुद में सख्ती से भींचे चुपचाप लेट गया था। दुरानी साहब कुछ देर पहले ही उठे थे। मुलाजमा को किचन से बाहर भेजकर आज वो खुद अपनी बेटी के लिए नाश्ता बनाने में मसरूफ थे। नाश्ता बन चुका था। अब इनका रुख हयाम के कमरे की तरफ था। किचन से निकलते वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ते जब उन्होंने लॉन्च की जानिब आते अरियान मलिक को देखा था। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उसने एहतरामन इस्तफार किया था। वालेकुम अस्सलाम, कैसे आना हुआ? वो किसी भी सवाल का जवाब दिए बगैर सीधे मुद्दे पर आए थे। आज उसकी आंख देर से खुली थी। खुद को कल रात वाली जगह पर सोए देख, जहां वो रोते रोते सो गई थी, अरियान और अपनी बातें याद आई थी। जल्दी से कज़ा नमाज अदा करने की नीयत से वो वॉशरूम की तरफ गई थी। फ्रेश होकर नमाज अदा करती दुआ मांग रही थी जब उसे लाउंज से आवाज़ें आती सुनाई दी थी। ये इतनी सुबह कौन आ गया? हयाम सोचते हुए दुपट्टा सेट करती नीचे आई थी। वो हर वक्त दुपट्टे में ही रहती थी, चाहे फिर घर में हो या बाहर जाती, और यही वजह थी जो उसकी खूबसूरती को मज़ीद बढ़ा देती थी। आप मुझसे बेहतर जानते हैं अंकल कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ। आज पहली बार उसने दुरानी साहब को उनके नाम से नहीं बल्कि अंकल कहकर पुकारा था। वो इस तब्दीली पर खुश हुए थे मगर जाहिर नहीं किया था। मैं हयाम से निकाह करना चाहता हूँ। उनके खामोश रहने पर अरियान मलिक खुद ही बोल पड़ा था। हयाम जो लाउंज की तरफ आ रही थी, अरियान के जुमले ने इसे वहीं पत्थर का बना दिया था। दुरानी साहब भी अपनी जगह खामोश खड़े थे। वो जानते थे हयाम कभी भी इस निकाह के लिए रजामंदी नहीं देगी। वो फिर से कुछ बोलता उसने हयाम को लाउंज में दाखिल होते देखा था। और कितना तमाशा बनाओगे मेरा? अभी तक बदला पूरा नहीं हुआ तुम्हारा? हयाम धीमी आवाज में बोलती उसे धक्का दे गई थी। पहले मोहब्बत का खेल रचाते हो, फिर रसवा करते हो, और फिर निकाह करने आ जाते हो। अचानक ही उसकी आवाज ऊंची हुई थी। आखिर चाहते क्या हो तुम? बंद करो इस ड्रामे को यही। ये मेरी जिंदगी है, अरियान मलिक को शो नहीं है जिसे जब तुम चाहो अपनी मर्जी के मुताबिक रद्द-बदल करके देखोगे, और अगर वो पसंद ना आया तो फिर आ जाओगे इसे बदलने के लिए। हयाम के
الفاظ تیروں کی طرح اسے لگ رہے تھے۔ اپنے ہاتھ پیٹھ پر باندھے، سر جھکائے، خود پر ضبط کے پہرے بٹھائے وہ اس دشمن جان کی نفرت برداشت کر رہا تھا۔ بولو، خاموش کیوں ہو؟ اب کچھ جواب نہیں ہے تمہارے پاس؟ درانی صاحب نے آگے بڑھتے اسے کندھے سے تھاما تھا۔ ایک منٹ بابا، مجھے اس سے پوچھنے دینا، آخر یہ شخص کیوں میری زندگی عذاب بنانے پر تلا ہوا ہے؟ کیوں مجھے سکون سے نہیں جینے دیتا؟ کیوں مجھ جیسی بدکردار لڑکی سے نکاح؟ بکواس بند کرو! وہ اتنی زور سے دھاڑا تھا۔ حیام اور دورانی صاحب اپنی اپنی جگہ فریز ہو گئے تھے۔ اس کے آدھے لفظ منہ میں ہی رہ گئے تھے۔ وہ لمبے لمبے ڈنگ بھرتا حیام کے روبرو آ کھڑا ہوا تھا۔ ایک لفظ اور نہیں۔ اریان نے اپنی شہادت کی انگلی اٹھائے اسے وارن کرتے بولا تھا۔ حیام اس کی آنکھوں میں پھیلی سرخی دیکھ کر خوف زدہ ہوئی تھی۔ تمہیں جتنی اذیت دینی ہے مجھے دو، جتنی نفرت کرنی ہے مجھ سے کرو۔ تمہارے سامنے ہوں، مارنا چاہتی ہو تو مار بھی سکتی ہو، تب بھی دل میں بسی نفرت ختم نہ ہو تو ایک ہی بار جان سے مار دو۔ خدا کی قسم حیام ظہیر دورانی اریان ملک اف تک نہیں کرے گا۔ مگر اس نے اپنے غصے سے بھری آنکھیں حیام کی آنکھوں میں گاڑی تھیں۔ خود کو تکلیف دینے کا یا اپنے بارے میں سے گھٹیا الفاظ استعمال کرنے کا تمہارے پاس کوئی حق نہیں ہے۔ تم کتنی پاکیزہ لڑکی ہو مجھ سے پوچھو حیام۔ اس کے لہجے میں نرمی اتری تھی۔ تمہارے کردار پر کوئی داغ نہیں ہے۔ تم بے داغ ہو، پاک ہو، بالکل اس صاف شفاف سفید پانی کی مانند۔ خود کے لیے ایسے الفاظ استعمال کر کے خود کی بے قدری مت کرو۔ وہ بہت تحمل سے بولتا اسے سمجھا رہا تھا۔ وہ سانس روکے سے سن رہی تھی۔ حیام نے بہتی آنکھوں سے اس کی آنکھوں میں دیکھنے کی غلطی کی تھی، جس میں اسے صرف صدیوں کی اذیت اور کر بھی دیکھا تھا۔ دل کو کچھ ہوا تھا۔ کچھ بھی بولے بغیر وہ بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں جا بند ہوئی تھی۔ اریان بھی اپنے شکستہ قدم اٹھائے واپس سے فارم ہاؤس پر چلا گیا تھا۔ خود کو کمرے میں بند کیے کب صبح سے شام ہو گئی اسے خبر ہی نہیں ہوئی۔ وہ وہاں سے جیسے آیا تھا ویسے ہی بیٹھا تھا، جیسے پتھر کا بت بن گیا ہو۔ آج کے دن میں جو پہلا کام اس نے کیا تھا وہ دورانی صاحب سے ملنے کا ہی تھا، مگر اسے کیا معلوم تھا حیام اتنی سخت باتیں کہہ جائے گی۔ اریان نے بالوں کو مٹھی میں دبوچا تھا۔ اس کے دماغ میں بس حیام کی باتیں ہی گھوم رہی تھی۔ حیام کا خود کو بدکردار کہنا اسے نہیں بھول رہا تھا۔ سیکنڈ کے ہزارویں حصے میں اس کا دماغ گرم ہوا تھا۔ ضبط کی شدت سے اسے اپنی دماغ کی رگیں ابلتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس نے ٹیبل پر پڑا لیمپ اٹھا کے سامنے دیوار پر مارا تھا، اور اگلے ہی لمحے اس نے پورے کمرے کو تہس نہس کر دیا تھا۔ حیام کا خود کو بدکردار کہنا، اسے یہ الفاظ چابک کی طرح لگ رہے تھے۔ اس کا غصہ کسی طور کم نہیں ہو رہا تھا۔ آخر تھک کر وہ زمین پر گرا تھا۔ وہ بدکردار نہیں ہے، وہ میری محبت ہے، میری، اریان ملک کی۔ اپنے سینے پر ہاتھ مارتا وہ حلق کے بل چلایا تھا۔ وہ بدکردار نہیں ہے اللہ جی، وہ کسی بچے کی طرح بولتا رو دیا تھا۔ اس کے دل میں میرے لیے رحم ڈال دے، اسے میرے جیسا پتھر دل مت بنائے۔ اس نے برداشت کر لیا تھا، میں اس کی بے رخی برداشت نہیں کر پاؤں گا۔ دھیرے دھیرے اس کے آنسوؤں میں روانی آ رہی تھی۔ آپ کیوں چلی گئی ماما؟ اریان نے کھڑکی سے آسمان کی طرف دیکھتے کہا تھا۔ اگر آج آپ یہاں ہوتی تو یہ سب نہ ہوتا، میں کبھی یہ غلطی نہ کرتا۔ سر گھٹنوں میں دیے وہ خود کلامی کر رہا تھا۔ اسے خبر ملی تھی کہ اگلے 2 گھنٹوں میں یہاں ڈرگ ڈیلنگ ہونے والی ہے۔ اس کے پاس انہیں رنگے ہاتھوں پکڑنے کا اس سے بہتر موقع اور نہیں تھا، مگر ایک پریشانی تھی۔ وہ کل سے نہ جانے کتنی بار اریان کا نمبر ٹرائی کر چکی تھی، مگر اس کا نمبر مسلسل آف جا رہا تھا۔ وہ گھر پر بھی نہیں تھا، اس لیے وہ اکیلی ہی اس مشن کو انجام تک پہنچانے کے لیے وہاں پر پہنچی تھی۔ اریان کے آرڈرز کے مطابق فیصل طوبہ کے پاس تھا اور حمزہ کا آفس میں رہنا ضروری تھا۔ ملائکہ اپنی پوری تیاری کے ساتھ ان کے اڈے پر موجود تھی، جہاں ڈرگز کی ڈیلنگ ہونے والی تھی۔ یہ گینگ کو جانا مانا یا سیریل گینگ نہیں تھا۔ ملائکہ کے لیے ان سب کو سنبھالنا آسان تھا۔ حمزہ کو مطمئن کرتی وہ اکیلی ہی آئی تھی۔ چھپتے چھپاتے وہ دیوار کی اوٹ میں کھڑی ان کی ساری باتیں ریکارڈ کر رہی تھی۔ یہ بہت مہنگی اور خطرناک ڈرگز ہے، اس کی زیادتی سے انسان کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ سیمپل چیکنگ کے لیے میں نے کچھ یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کو یہ دی تھی، اور وہ لوگ اس راکٹ کو چلانے میں ہماری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بس یہ ڈرگز مجھ تک تم لاؤ گے اور آگے میرا کام ہوگا۔ بہت خوب۔ آج کل کی ینگ جنریشن ہمارے اس پلان کو بلندیوں تک پہنچانے کے لیے بہت معاون ثابت ہوگی۔ مجھے تم سے ایسی ہی سمجھداری کی امید تھی۔ وہ
وہ ہنستا ہوا بولا تھا۔ ملائکہ کا پارا ہائی ہوا تھا، اس کا دل چاہا تھا ان کو وہی گولیوں سے بھون ڈالے، مگر اسے ہوش سے کام لینا تھا۔ یہاں سوال ان لاتعداد ینگ جنریشن کا تھا جس کو اس زہر کی لت لگ گئی تھی، اور آگے بھی شاید بہت کو لگنے والی تھی۔ ملائکہ سوچتے ہوئے ہاتھ دیوار پر رکھنے کی بجائے ڈبے پر رکھ گئی تھی جو وزنی نہ ہونے کی وجہ سے نیچے گرا تھا۔ وہاں موجود گارڈ سمیت وہ دو لوگ بھی اس آواز کی سمت مڑے تھے۔ کون کون ہے وہاں؟ ان میں سے ایک اونچی آواز میں بولا تھا۔ اے جاؤ دیکھو کون ہے وہاں، کہیں کسی نے ہماری باتیں سن تو نہیں لی۔ دوسرے آدمی کے پسینے چھوٹنے لگے تھے۔ گارڈ نزدیک آ رہا تھا۔ ملائکہ جتنا پیچھے ہو سکتی تھی ہو رہی تھی، مگر اس بند دروازے کے قریب پہنچتے ہی اس کے راستے بھی ختم ہوئے تھے۔ کچھ بھی سوچے بغیر ملائکہ نے آنے والی مصیبت کو ویلکم کرنے کے لیے اپنی گن تھامی تھی۔ وہ اپنی پوری تیاری میں تھی جب کسی نے اسے بند دروازے سے اندر کھینچا تھا۔ اپنے منہ پر کسی کا بھاری بھرکم ہاتھ ملائکہ کو اپنا آپ مشکل میں لگا تھا، مگر ایک پل بھی ضائع کیے بنا اپنی ٹانگ اس کے پیٹ میں مارتی گن تھامے مڑی تھی، مگر اپنے سامنے وقاص کو اپنا پیٹ پکڑے دیکھ اسے ناگوار سی حیرت ہوئی تھی۔ تم یہاں کیا کر؟ وقاص نے جلدی سے اپنا ہاتھ پھر سے اس کے منہ پر رکھا تھا۔ چیخو مت، ورنہ تمہاری وجہ سے مجھے بھی شہید ہونا پڑے گا۔ وقاص اسے سختی سے بولتا ہاتھ اٹھا گیا تھا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ اور یہ کیا حرکت تھی؟ میں یہاں اپنی ڈیوٹی کر رہا ہوں، وقاص گولیاں چیک کرتے انتہائی اطمینان سے بولا تھا۔ تم نے پھر سے جاسوسی کرنی شروع کر دی ہے؟ وہ حیرت میں مبتلا تھی۔ وقاص اس کی بات پر شاکڈ ہوا تھا۔ کس دنیا میں ہو لڑکی؟ اور بہت کام ہے مجھے تمہاری جاسوسی کرنے کے علاوہ، سمجھی تم؟ اب ہٹو میرے راستے سے۔ کیا مطلب تمہارے راستے سے ہٹوں؟ یہ مشن میرا ہے، درمیان میں تم ٹپکے ہو۔ مجھے کوئی شوق نہیں تھا ٹپکنے کا۔ حمزہ کی کال آئی تھی، اس نے بولا تو یہاں آ گیا، ورنہ مجھے کوئی پاگل کتے نے نہیں کاٹا تھا جو یہاں تمہیں بچانے کے لیے دوڑا دوڑا آتا۔ ہاں تو مرنے دیتے، میں نے کہا تھا بچاؤ مجھے۔ ملائکہ کی آواز یکدم تیز ہوئی تھی۔ وقاص کی آنکھوں میں اترتی سرخی اسے رخ موڑنے پر مجبور کر گئی تھی۔ ایک کون ہے وہاں؟ گارڈ نے لات مارے دروازہ کھولا تھا۔ وقاص جو اسے نشانہ بنانے والا تھا، ملائکہ اس کے سر میں گولی مارتی آگے بڑھی تھی۔ وہ گہری سانس بھرتا اس کے پیچھے ہوا تھا۔ اس بند فیکٹری میں گولی کی آواز نے بھگدڑ مچا دی تھی۔ ملائکہ اور وقاص نے ایک ایک کر کے ان تمام گنڈوں کو مار گرایا تھا۔ ڈیلر وہاں سے بھاگنے کے چکر میں تھا۔ ملائکہ گن بیلٹ میں رکھتی اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ ملائکہ گن بیلٹ میں رکھتی اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ ملائکہ یہ خطرناک ہو سکتا ہے، مت جاؤ اس کے پیچھے۔ وقاص کی آواز گونجی تھی، مگر وہ اگنور کرتی اس کے پیچھے بھاگ گئی تھی۔ وہ آدمی اس ڈرگ ڈیلنگ اور اس ریکٹ کو چلانے والا بندہ تھا، اور ملائکہ اسے کسی حال میں چھوڑنا نہیں چاہتی تھی، اور موقع آ گیا تھا ایک بھرپور جمپ مارتے، وہاں موجود پلر پر پاؤں ٹکاتے ہوا میں کلا بازی کھاتے اس کے سامنے آئی تھی۔ اوہ تو آپ ہیں اس گھنونے جرم کے پیچھے؟ ملائکہ تمسخر سے بولتی اپنی گن اس کے سامنے کرتے کھڑی ہوئی تھی۔ ہاں بالکل میں ہی ہوں، محمد خالد سیف، اس ریکٹ کو چلانے والا، اس وطن کے نوجوانوں کو برباد کرنے والا۔ سیف تنفر سے کہتا اپنی گن نکال کر گولی چلا چکا تھا۔ گولی ملائکہ کی بازو کو چھو کے گزر گئی تھی۔ ملائکہ تیزی سے آگے سے ہٹی تھی، جس کی وجہ سے اس کی گن دور جا گری تھی۔ اب کیا کرو گی حسین لڑکی؟ سیف اس کے سر پر گن رکھتے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ سجائے بولا تھا۔ ملائکہ کچھ بولتی فضا میں گولی چلنے کی آواز آئی تھی۔ سیف کے جس ہاتھ میں گن تھی وہ ہاتھ خون سے سرخ ہو چکا تھا۔ وہ درد سے بلبلاتا گن تک پہنچتا۔ ملائکہ اس کے پیٹ پر لات مارتی زمین پر گرا گئی۔ وقاص کے آتے ہی ملائکہ دیوار کی اوٹ میں ہو گئی تھی، کیونکہ اس کے ساتھ اس کا حوالدار بھی تھا جو سیف کو ہتھکڑی لگا رہا تھا۔ ان دونوں کے وہاں سے جاتے ہی وقاص اس کے پاس آیا تھا۔ کس نے کہا تھا یہ سب کرنے کے لیے؟ وہ برہم ہوا تھا۔ اگر تمہیں کچھ ہو جاتا تو کیا 2-4 لوگ روتے؟ 2-4 دن اور بس پھر کون؟ ملائکہ صدیقی اور جسٹ شٹ اپ، بکواس بند کرو اپنی۔ وقاص ایک دم دھاڑا تھا۔ بھولو مت وقاص رضا کہ میں ایک سیکرٹ ایجنٹ ہوں، ایک آفیسر ہوں۔ یہ چھوٹی موٹی چوٹیں میرے لیے معمولی ہیں، اس لیے میری فکر کرنے سے بہتر ہے اپنے کام پر توجہ دو۔ جب سے وقاص نے اس سے روڈلی بات کی تھی وہ بھی وقاص کو نظر انداز کرنے لگی تھی۔ اب زیادہ تر اسی کے لہجے میں بات کرتی تھی۔ تم بہت بدتمیز ہو، آخر 3 سال سے دل میں رکھی بات آج وہ بول گیا تھا، اور تم بہت ظالم ہو۔ وہ استہزائیہ ہنستی آگے بڑھتی۔
وقاص کے الفاظوں نے اسے وہی جکڑ دیا تھا۔ تم بے وفا ہو۔ ملائکہ آنکھوں میں بے یقینی لیے اس کے سامنے آئی تھی۔ وقاص اس کے بولنے کے انتظار میں تھا جب ملائکہ نے ایک زوردار مکہ اس کے منہ پر مارا تھا۔ پولیس والے پر ہاتھ اٹھاتی ہو؟ پولیس والا اپنے حد میں رہے، ورنہ ابھی صرف ہاتھ اٹھایا ہے، کل کو ہڈیاں ٹوٹی ملیں گی۔ ملائکہ اسے وارن کرتی بائک پر سوار دھول اڑاتی غائب ہوئی تھی۔ وہ جو اس سے بات کرنے کے لیے بے وفا بول گیا تھا اب منہ کی کھائے سکون سے کھڑا تھا۔ تمہاری کالز آئی ہوئی تھیں۔ اوف اریان، کہاں تھے تم؟ کل سے کالز کر رہی ہوں۔ ملائکہ پریشانی میں بولی جا رہی تھی، یہ سوچے بغیر کہ وہ کس سے بات کر رہی ہے۔ میں فضول گفتگو کرنے کا عادی نہیں ہوں ملائکہ، کام کی بات کرو۔ وہ ٹھنڈے یک لہجے میں بولا تھا۔ اسے چپ لگی تھی۔ وہ مجھے بتانا تھا کہ مشن کامیاب رہا اور باقی کی ڈیٹیلز میں آفس میں آ کے سنوں گا۔ ابھی ٹریفک میں پھنسا ہوں۔ اریان نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہہ کر کال کاٹ دی تھی۔ یہ ٹریفک بھی آج ہی ہونا تھا۔ اس نے اپنا سر سیٹ پر ہی پر پشت سے یہ ٹریفک بھی آج ہی ہونا تھا۔ اس نے اپنا سر سیٹ کی پشت سے ٹکرایا تھا۔ کچھ دیر گزری تھی، اس کی کار کا شیشہ بجا تھا۔ اریان نے شیشہ نیچے کیا تھا، وہاں ایک بوڑھا ضعیف شخص کھڑا بھیک مانگ رہا تھا۔ اللہ تمہیں خوش رکھے بچے، کچھ پیسے دے دو، 2 دن کا بھوکا ہوں۔ اس نے اپنا کٹورا آگے کیا تھا۔ اریان نے والٹ سے 5,000 کا نوٹ نکالے اس کے کٹورے میں رکھا تھا۔ اس کے تاثرات ویسے ہی تھے۔ بوڑھے بابا نے بغور اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ اللہ تمہاری ہر پریشانی حل کرے بیٹا، اور جس کی مراد ہے وہ عطا کرے۔ اسے کیسے پتا چلا وہ کس طرح کی پریشانی میں ہے؟ اریان جو آنکھیں موند گیا تھا جلدی سے آنکھیں کھولے اس کی طرف دیکھا تھا، مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ وہ حیران ہوا تھا اتنی جلدی کوئی کیسے جا سکتا ہے۔ اریان اپنے ارد گرد دیکھ رہا تھا، تب بھی سگنل کھلے تھے اور اسے اپنی گاڑی آگے بڑھانی پڑی تھی۔ پہلے وہ آفس جانا چاہتا تھا، مگر اب اس کا ارادہ پھر سے درانی صاحب کی طرف تھا۔ اریان نے گاڑی ان کے گھر کی طرف موڑ دی تھی۔ حیام ابھی یونیورسٹی میں داخل ہوئی تھی جب اس نے طوبا کو اپنی طرف آتے دیکھا تھا۔ وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی۔ خیر یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، وہ لڑکی ہمیشہ ہی خوش رہتی تھی۔ حیام اس کی معصومیت و مسکراہٹ دیکھ اسے دعائیں دیا کرتی تھی۔ کبھی اس کی پیاری سی اسمائل اس کے چہرے سے جدا نہ ہو۔ طوبا کو 1 ہفتہ ہو چکا تھا حیام سے ملتے ہوئے، مگر اس نے ابھی تک حیام کو یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ اریان ملک کی منہ بولی بہن ہے۔ اگر بتا دیتی تو شاید حیام اس سے دوستی نہ رکھتی، اور دوسری وجہ اریان نے خود اسے منع کیا تھا کہ وہ حیام کو کچھ نہ بتائے۔ کن سوچوں میں ہیں آپ؟ حیام نے طوبا کا گال تھپتھپایا تھا۔ کچھ نہیں، وہ مسکراتی ہوئی اس کے ساتھ چلنے لگی تھی۔ کیوٹ لگ رہی ہو، حیام نے روز والا جملہ بولا تھا۔ آپی آپ مجھے روز یہی بولتی ہیں۔ طوبا کھلکھلائی تھی۔ ہاں تو تم ہو ہی اتنی کیوٹ، روز بولنے کو دل کرتا ہے۔ حیام اس کے گال کھینچتے ہنسی تھی۔ بہت کم عرصے میں وہ حیام کے دل کے بہت قریب آ گئی تھی، جس کی وجہ سے طوبا کا اخلاق اور اس کی پیاری پیاری باتیں تھیں۔ حیام چونکہ دوسری بار پیپر دے رہی تھی، اس لیے اب اس کی حور العین اور سارا سے ملاقات نہیں ہوتی تھی، کیونکہ وہ لاسٹ ایئر کلیئر کر کے جا چکی تھی۔ عین کی شادی ہو چکی تھی اور سارا واپس سے دبئی چلی گئی تھی۔ حیام نے اپنے دوست بنانے کی بھی کوشش نہیں کی تھی، مگر طوبا کی کیوٹنس نے اسے اپنا دوست بنانے پر مجبور کر دیا تھا۔ ابھی گھر پر میری آپی اور ایک اور دوست ہے، وہ آ رہی ہیں، آپ آئیں گی؟ ہم بہت مزہ کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے مجھے آپ کو انوائٹ کرنا تھا، مگر آپ کا موبائل نمبر نہیں تھا، میں پریشان تھی، آپ کو کیسے بلاؤں، مگر پھر اللہ جی نے میری سن لی اور آپ یوں ہی آ گئی۔ طوبا نان سٹاپ بولے جا رہی تھی اور حیام ابھی تک موبائل والی بات میں اڑی تھی۔ اسے بے ساختہ اریان ملک یاد آیا تھا۔ کہاں کھو گئی آپ؟ طوبا نے اس کا بازو ہلایا تھا۔ ہوں یہی ہوں۔ تو بتائیں پھر آپ آئیں گی نا؟ کہاں؟ وہ نہ سمجھی سے بولی تھی۔ میرے گھر پارٹی میں؟ میں کسی کے گھر نہیں جاتی طوبا، ورنہ میں ضرور آ جاتی، اور آج بھی میں نے بس کچھ بکس ایشو کرانی تھی اس لیے آ گئی۔ حیام کو طوبا کو یوں انکار کرتے برا لگ رہا تھا، مگر اب وہ خود کو زیادہ تر 4 دیواری میں ہی قید رکھنا پسند کرتی تھی۔ آپ میرے لیے اتنا سا بھی نہیں کر سکتی؟ میں تو آپ کی چھوٹی بہن ہوں نا؟ طوبا نے آنکھیں گول کیے معصومیت سے بولا تھا۔ اوکے اوکے، آ جاؤں گی ڈرامے کوئن۔ حیام اس کے گال کھینچتی مسکرائی تھی۔ آپ بھی
دکھتا ہے گال نہ کھینچا کریں، اب میری بہن ہو میں تو گال کھینچوں گی۔ حیام نے بھی اس کی بات کا فائدہ اٹھایا تھا۔ اوکے پر ابھی کچھ کھا لیں، مجھے بھوک لگی ہے۔ طوبا کے بولنے پر حیام نے کلائی میں بندی گھڑی کی طرف دیکھا تھا۔ ابھی کافی ٹائم ہے، سوچتے ہوئے وہ بھی طوبا کے ساتھ کینٹین کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہ دونوں کینٹین کی طرف جا رہی تھی جب حیام کی نظر یونی کے سب سے آوارہ لڑکوں کے گروپ پر پڑی تھی۔ وہ سبھی حیام کو غلیظ نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ حیام کی سپیڈ تیز ہوئی تھی، وہ جلد سے ان کی گندی نظروں سے اوجھل ہو جانا چاہتی تھی۔ تب ہی اس گروپ کے ایک لڑکے نے فکرہ اچھالا تھا، تھوڑی سی کرم نوازی یہاں بھی کر دو جانے من، ہمیں بھی خدمت کا موقع دو، یقین کرو شکایت نہیں ملے گی۔ وہ بے غیرتی کی انتہا کرتا ہنسا تھا۔ اس کے ساتھ باقی کے گروپ کے لڑکے بھی اونچا اونچا ہنسنے لگے تھے۔ حیام جو تیزی سے جا رہی تھی یکدم اس کے قدم رکے تھے، اس کی آنکھوں میں آنسو امڈ آئے تھے۔ اپنی آنکھوں پر پڑے بوجھ کا وزن اٹھائے حیام نے پلکیں اٹھائے اپنے ارد گرد دیکھا تھا، جہاں سب لوگ اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ کچھ کی نظروں میں حیرت تھی اور کچھ کی نظروں سے حقارت ٹپک رہی تھی۔ حیام کا دل کیا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اپنی اتنی تذلیل تو اسے تب بھی محسوس نہیں ہوئی تھی جب تائی نے اس کے کردار پر بات کی تھی۔ جس بات سے وہ ڈرتی تھی آج وہی تو ہو رہا تھا، پوری دنیا کے سامنے اس کا تماشا بنایا جا رہا تھا اور وہ چپ چاپ سر جھکائے کھڑی آنسو بہا رہی تھی، جیسے ساری غلطی اس کی ہی تھی۔ طوبا کو اس کے آنسو دیکھ کے دکھ دے رہے تھے۔ حیام کو بازو سے پکڑے اس نے واپسی کے لیے قدم بڑھائے تھے۔ طوبا اس لیے آگے بڑھتی، اس نے فوراً سے موبائل نکالے میسج سینڈ کیا تھا۔ وہ دونوں آگے بڑھتی جب اسی گروپ کا ایک لڑکا ان کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ بولو نہ جانے من، خدمت کا موقع دو گی؟ بس تم ہماری آج کی رات حسین بنا دو، ہم تمہیں پوری پیمنٹ کریں گے۔ وہ غلاظت بکتا ہنس رہا تھا اور یہاں حیام کی برداشت ختم ہوئی۔ اس نے نظریں اٹھائے اپنے سامنے کھڑے لڑکے کو نفرت اور حقارت سے دیکھا تھا اور اگلے ہی لمحے زناٹے دار تھپڑ اس کے چہرے پر پڑا تھا۔ وہاں موجود تمام لوگ اس کی جرت پر دم بخود رہ گئے تھے۔ سالی مجھ پر ہاتھ اٹھاتی ہے، سیم اپنے چہرے پر ہاتھ رکھتا غصے سے پھنکارا تھا۔ حیام اور طوبا اپنی جگہ سے ہم گئی تھی۔ حیام نے فوراً سے طوبا کو اپنے پیچھے چھپایا تھا کیونکہ وہ ان کی گندی نظر اب طوبا پر بھی پڑتی محسوس کر چکی تھی۔ سیم اسے اول فول بکتا ہاتھ اٹھاتا، اس کا ہوا میں لہراتا ہاتھ کسی نے وہیں دبوچ لیا تھا۔ اریان ملک اتنا تو سمجھ گیا تھا کہ درانی صاحب کو اس نکاح سے کوئی پریشانی نہیں ہے، مسئلہ تھا تو صرف حیام کو، اور سب کیسے بھی کر کے حیام کو منانا تھا۔ وہ جانتا تھا حیام اس وقت یونی میں ہے، اس نے گھر پر بات کرنے سے بہتر یونی لگی تھی۔ یہاں حیام اس سے بھاگ نہیں سکتی تھی، چھپ نہیں سکتی تھی، اور اگر چھپ بھی جاتی تو کون تھا اریان ملک نے اسے بخش دینا تھا۔ وہ بات کرنے کے لیے یونی پہنچا تھا۔ اریان نے اپنے چاروں طرف نظر دوڑائے، حیام کی تلاش میں لگا تھا۔ وہاں پر ہر طرف اسٹوڈنٹ ہی اسٹوڈنٹ تھے، کچھ گروپ کی صورت میں تھے اور کچھ الگ تھلگ بیٹھے تھے۔ اریان ابھی اسے ڈھونڈ ہی رہا تھا جب اس کی نظر ایک ہجوم پر پڑی تھی۔ اریان آگے بڑھتا، موبائل بجا تھا، اسکرین پر گڑیا کے نام سے میسج جگمگا رہا تھا۔ اس نے جلدی سے نکالے میسج دیکھا تھا جس میں صرف ایک سائن تھا۔ اریان کا ماتھا ٹھنکا تھا، یہ وہ سائن تھا جس کا اس نے طوبا کو بتایا تھا۔ اگر کبھی بھی کسی پریشانی میں ہو تو فوراً سے یہ سائن مجھے سینڈ کر دینا، میں آپ کے پاس پہنچ جاؤں گا۔ اریان کو کسی انہونی کا اندیشہ ہوا تھا۔ وہ کچھ سوچنے کے قابل ہوتا جب واپس سے اس کی نظر ہجوم پر پڑی تھی اور اب کی بار اس نے وہاں حیام اور اس کے پیچھے طوبا کی جھلک دیکھی تھی۔ وہ دوڑتا ہوا وہاں پہنچا تھا۔ اس کی نظر ہجوم میں کھڑی ڈری سہمی سی طوبا اور حیام پر پڑی تھی جس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ اریان کے ماتھے کی رگیں تن گئی تھی۔ اریان نے اس لڑکے کو دیکھا تھا جو حیام سے بدتمیزی کر رہا تھا۔ اس نے تھپڑ مارنے کے لیے اپنا ہاتھ ہوا میں لہرایا تھا، اس سے پہلے ہی اریان نے اس کا ہاتھ وہیں روک دیا تھا۔ اس کی گرفت ہی اتنی سخت تھی کہ سیم کو لگا اس کے ہاتھ کا کچومڑ بن جائے گا۔ طوبا اور حیام دونوں ہی اریان کی آمد پر خوش ہوئی تھی، مگر حیام حیران بھی تھی۔ اس کا خوف کچھ کم ہوا تھا، مگر اریان کی نظروں میں پنپتا غصہ دیکھ اب اسے مزید خود محسوس ہونے لگا تھا۔
तेरी इतनी हिम्मत, तूने सोचा भी कैसे इसे हाथ लगाने का? अरियान ने उसके चेहरे पर घुराते उसका हाथ तोड़ दिया था। पूरी यूनि में सैम की दर्दनाक चीखें गूंजने लगी थी। छोड़ दो मुझे प्लीज, सैम जमीन पर गिरा, दर्द से कराहता हुआ बोला था, मगर उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर पहुंचा हुआ था। बाजू फोल्ड करते अरियान ने इस पर घूंसों और लातों की बरसात कर दी थी। वो इसे वैश्य की तरह पीट रहा था। मेरी हयाम को हाथ लगाएगा तो? अरियान ने एक जोरदार मुक्का उसके मुंह पर मारा था। हयाम के आंसुओं में रुवानी आई थी। वह रेहान के इतने शदीद रिएक्शन पर शशदर खड़ी थी। उसकी रही से ही जान भी निकली थी जब अरियान ने अपनी पिस्टल सैम के सर पर रखी थी। नहीं, छोड़ दो मुझे, अब ऐसी गलती नहीं होगी। मुझे नहीं पता था वो तुम्हारी बंदी है। सैम अरियान मलिक को बहुत अच्छी तरह से जानता था। उसका दूसरा नाम यानी तबाही के नाम से मशहूर था। सैम बकायदा हाथ जोड़ते रो रहा था। उसके साथ कोई भी गलत करता तो अरियान मलिक इसके लिए तबाही बन के साबित होता। उसकी बातों ने अरियान का गुस्सा मजीद बढ़ा दिया था। बीवी है वो मेरी। अरियान धारता हुआ मुक्का उसके मुंह पर मारते उठा था। सैम करा के रह गया। उसके वजूद होले होले कांपने लगा था। अगर आज के बाद किसी ने यहाँ की तरफ मैली नजर से देखने की कोशिश भी की अगर आज के बाद किसी ने हयाम की तरफ मैली नजर से देखने की कोशिश भी की तो वो अपने हशर का जिम्मेदार खुद होगा। अरियान ने जमीन पर पड़े आदमोए सैम की तरफ इशारा किया था। अरियान अपनी बात मुकम्मल करता हयाम का हाथ थामता हजूम से निकल आया था। तूबा को वो पहले ही गार्ड के साथ भिजवा चुका था। हयाम तकरीबन घसीटते हुए इसके साथ जा रही थी। इसे गाड़ी में बैठाते ठा की आवाज से दरवाजा बंद किया था। हयाम के आंसू फिर से बह निकले थे। अगर अब तुम्हारी आंख से एक आंसू भी निकला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अपनी सीट पर बैठते उसे कड़े तेवरों में वॉर्न किया गया था। तुमसे बुरा कोई हो भी नहीं सकता अरियान मलिक, हयाम सूसू करती बोली थी। अरियान ने तिरछी नजर से उसे देखा था। काले रंग के फ्रॉक में बहुत अट्रैक्टिव लग रही थी। उसकी सुर्ख आंखें सूजी हुई थी। नाक भी रोने के बायस सुर्ख हो रही थी, जो उसे मजीद दिलकश बना रही थी। अरियान अपने जज्बात पर काबू पाते नजरें फेर गया था। वो ड्राइविंग में मसरूफ हो गया था। हम शायद गलत रास्ते पर आ गए हैं, वो काफी देर बाद बोली थी। जानता हूं मैं। अरियान ने उसकी तरफ देखने की हमाकत नहीं की थी। हयाम को कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। हम कहाँ जा रहे हैं? वो डरते हुए मगर अपने लहजे को मजबूत बनाए बोली थी। थोड़ी देर तक तुम्हें सब पता चल जाएगा। अब बिल्कुल खामोश होकर बैठी रहो। मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना। गाड़ी रोको, मैं खुद चली जाऊंगी। वो बहुत हिम्मत करके बोली थी, मगर आवाज में लर्जिश वाज़ेह थी। तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है? अरियान ने पल भर को देखते फिर से नजर चुरा ली थी। वो जवाब जानता था मगर फिर भी पूछ रहा था। यकीन? हयाम काफी धीमी आवाज में बुड़बुड़ाई थी। यकीन के नाम पर तुमने मेरे पास छोड़ा ही क्या है? ना चाहते हुए भी हयाम का लहजा सर्द हुआ था। सब कुछ तो गंवा बैठी हूँ इस यकीन के पीछे। जानते हो अरियान मलिक, अगर कभी मुझे तुम पर दोबारा यकीन करना पड़ा तो हयाम जहीर दुरानी मर जाएगी, मगर तुम पर यकीन नहीं करेगी। हयाम भीगी आवाज में कहती रुख मोड़ गई थी। आंसू उसका चेहरा गीला कर रहे थे। उसने कमाल जब्त का मुजाहरा करते हर बात खामोशी से सुन ली थी, मगर बोला कुछ नहीं था। गिरफ्त स्टीयरिंग व्हील पर मजबूत हुई थी, इतनी मजबूत कि इसके हाथ की रगें फूल गई थी। कुछ देर बाद उसने गाड़ी रोकी थी। हम यहाँ क्यों आए हैं? हयाम हॉस्पिटल के सामने गाड़ी रुकते देख परेशानी से बोली थी। चलो बताता हूँ। आर्यन स्पॉट चेहरा लिए गाड़ी से नीचे उतर गया था। वो भी उसके पीछे पीछे चलती उस कमरे तक पहुंच गई थी जहां से आर्यन अंदर गया था। हयाम ने डरते हुए दरवाजा खोला था। उसका दिल किसी अनहोनी के तहत धड़क रहा था, और वही हुआ था। वो अपने सामने मौजूद हस्ती को बेड पर लेटे देख वो सख्ते में चली गई थी। बाबा बाबा, क्या हुआ आपको? हयाम सदमे की हालत में अपना बैग वही गिराए दुरानी साहब के पास आई थी। आप यहाँ क्यों है बाबा, क्या हुआ है आपको? वो रोती हुई इनसे सवाल पर सवाल कर रही थी। मैं ठीक हूँ बाबा की जान, आप रोना बंद करो। अगर आप ठीक होते तो यहाँ नहीं होते। मुझसे झूठ नहीं बोले और बताएं क्या हुआ है। हयाम को गुस्से में देख वो मुस्कुराए थे। माइनर हार्ट अटैक, अरियान की आवाज गूंजी थी और हयाम ने हैरत से उसकी तरफ देखा था और फिर दुरानी साहब को देखा था, जो कोई नया बहाना सोचते साथ अरियान को घूरी से भी नवाजा था। सॉरी, मैं झूठ नहीं बोल सकता। उसने कंधे उचकाया, खुद को बरील जिमा किया था।
آپ مجھ سے پیار نہیں کرتے اس لیے جھوٹ بول رہے تھے اور مجھے بتایا بھی نہیں۔ وہ ابھی بھی مسلسل بولے جا رہی تھی۔ بیٹا میں اب ٹھیک ہوں، دیکھو آپ کے سامنے ہوں۔ حیام ان پر خفا نظر ڈالتی پھر سے رونے میں مصروف ہو گئی تھی۔ بابا آپ کو یہاں کون لایا؟ وہ سوں سوں کرتی بولی تھی۔ ایسے بچوں کی طرح بات کرتے وہ اریان کو بہت معصوم لگی تھی اور بلا شبہ وہ معصوم ہی تھی۔ دورانی صاحب نے اریان ملک کی طرف دیکھا تھا۔ حیام نے نظر اٹھایا، اریان کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کو اپنے بیہیویئر پر شرمندگی ہوئی تھی۔ اوہ میں بھی کیا کیا سوچ لیتی ہوں، یہ تو ہیلپ کر رہا تھا، اگر آج یہ نہ ہوتا تو پتہ نہیں کیا ہو جاتا۔ حیام کو اپنے رویے پر دکھ ہوا تھا۔ اریان اس کی نظروں میں شرمندگی دیکھ چکا تھا، وہ اسے مزید شرمندہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں ڈاکٹر سے مل کر آتا ہوں، وہ کہتا ہوا روم سے باہر نکل گیا تھا۔ حیام جو اپنی سوچوں میں تھی اریان کی آواز پر سر اٹھائے اسے دیکھا تھا۔ بابا میں بھی آتی ہوں۔ حیام کچھ سوچتی اس کے پیچھے گئی تھی۔ اریان ڈاکٹر سے بات کر رہا تھا جب وہ اس کے پیچھے جا کے رکی تھی۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے، وہ ہچکچاتے بولی تھی۔ جی بولیں۔ اپنی تمام توجہ کا مرکز حیام کو بنائے وہ پابند کھڑا تھا۔ آپ نے میرے بابا کی جان بچائی ہے، اس کے لیے شکریہ۔ میں آپ کی احسان مند رہوں گی، اور جو کچھ بھی میں نے کار میں آپ سے کہا میں معافی چاہتی ہوں، ہو سکے تو معاف کر دیجیے گا۔ حیام ایک ہی سانس میں بولتی اسے جواب کا موقع دیے بغیر مڑی تھی۔ میں ایک شرط پر معاف کروں گا۔ وہ جو بھاگنے کی تیاری میں تھی رک کے اسے دیکھنے لگی تھی۔ وہ کیا؟ مجھ سے نکاح کر لو، بھلے نفرت کر لو، معاف نہ کرنا کرو، بس یہی ایک بات مان لو۔ اریان کے لہجے میں شکست واضح تھی۔ یہ ناممکن ہے۔ حیام بس ایک جملہ بولتی واپس سے روم میں چلی گئی تھی۔ اریان بس اسے دیکھتا رہ گیا تھا۔ اس کے پاس اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ اسے روک سکے۔ اگر حیام اس سے نفرت کرتی تھی تو ٹھیک ہی کرتی تھی۔ وہ خود کو اسی قابل سمجھتا تھا۔ شکستہ قدم لیے واپس سے آفس چلا گیا تھا، جہاں اس کی ٹیم پہلے سے ہی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ کام ہو گیا، وہ خود کو نارمل دکھاتے آفس میں انٹر ہوتے ہی فائل کا معائنہ کرنے میں مصروف ہو گیا تھا۔ جی بھائی، جیسا آپ نے کہا تھا ویسا ہی کیا میں نے۔ ملائکہ اور وقاص کو اس مشن کے لیے بھیج دیا تھا۔ باقی کی بات تو آپ اس سے کر ہی چکے ہوں گے۔ ہاں میری بات ہو گئی تھی حمزہ، مگر ڈیٹیلز وہ آفس آ کے دینے والی تھی۔ کہاں ہے وہ؟ ابھی تک آئی نہیں۔ اریان کا لہجہ سخت ہوا تھا۔ میں یہاں ہوں، ہمیشہ کی طرح جینس شرٹ میں ملبوس گرم جیکٹ پہنے وہ آفس میں داخل ہوئی تھی۔ یہ ہے وہ فائل، اس میں اب تک کی ساری ڈیٹیلز ہیں۔ سیف نے اب تک کس کس کو ڈرگ سپلائی کی، کون کون اس کے ساتھ اس راکٹ کو چلانے میں شامل ہے، کون سے اسٹوڈنٹ کو وہ مزید اس سب کا حصہ بنانے والا ہے۔ ملائکہ نے تمام ڈیٹیلز اسے بتائے۔ ایک اور فائل کھولی تھی، مگر اریان تو اسٹوڈنٹ کا سن کے ہی چونک گیا تھا۔ اسٹوڈنٹ سے کیا مطلب ہے ملائکہ؟ اریان نے سوالیہ انداز میں پوچھا تھا۔ اریان، جس یونی میں حیام اور صبح جاتی ہیں میں اس یونی کی بات کر رہی ہوں، وہاں سے تقریباً 30% اسٹوڈنٹ ایسے نکلے ہیں جو وہ ڈرگز لیتے ہیں اور آگے دوسرے اسٹوڈنٹ کو بھی اس میں انوالو کرتے ہیں، اور یہ ہے وہ لڑکا جو ٹاپ لسٹ پر ہے، یونی میں ڈرگ سپلائی اور دوسرے اسٹوڈنٹ کو اس کی لت لگانے والا۔ یہ مین بندہ ہے، یوں سمجھ لو یہ اس گروپ کا خاص اور اہم ممبر ہے۔ تو یہ وہاں کیا کر رہا ہے؟ اٹھاؤ اسے، اس سے پہلے مزید ایسی کوئی حرکت کرے وقاص کو اس کی خبر کر دو، اور اسے بولو یونی کے ہر اسٹوڈنٹ کی چیکنگ کی جائے، وہاں کے ہاسٹل کی چیکنگ کی جائے، اس کیس میں ملوث ہر ایک کے اسٹوڈنٹ کو لاک اپ میں ڈالا جائے، اور اس سیم کی ایسی دھلائی کرے وہ زندگی میں دوبارہ ڈرگس کے بارے میں سوچے بھی نہیں۔ اریان کڑک لہجے میں بولا تھا۔ فیصل کو بولو سیف سے نپٹ لے۔ بھائی میں چلا جاتا ہوں، وہ بیزی ہے۔ بیزی کہاں بیزی ہے؟ بھائی وہ طوبہ نے گھر پر کچھ فرینڈ کو بلایا ہے، اس کی سیفٹی کے لیے میں نے اسے کہا کہ وہ وہیں رکے، طوبہ کو اکیلا نہیں چھوڑے۔ صحیح کیا، اوکے تم ہی چلے جاؤ، اور اس کے سارے جواب ریکارڈ کرنا، میں بعد میں سنوں گا۔ اوکے بھائی۔ حمزہ اللہ حافظ بولتا آفس سے نکلا تھا۔ تمہارا مشن کہاں تک پہنچا؟ ملائکہ جو لیپ ٹاپ میں بیزی تھی اریان کے سوال پر چپ کرنا تھی۔ کون سا مشن؟ تم جانتی ہو ملائکہ میں کس بارے میں بات کر رہا ہوں؟ اریان کی بات پر ملائکہ نے سرد آہ بھری تھی۔ میں نے سب اللہ پر چھوڑ دیا اریان، جیسا کہ تم نے کہا تھا، اب میں اسے اس سے نہیں مانگتی، میں اسے اللہ سے مانگ رہی ہوں، اور اگر وہ میری قسمت میں ہوگا تو مجھے ضرور مل جائے گا۔ اس کے ہونٹوں پر زخمی مسکراہٹ آئی تھی۔ اگر ارادے پاک ہوں اور یقین پختہ ہو تو ناممکنات میں بھی ممکن ہو جاتے ہیں، اریان نے مسکراتے کہا تھا۔ ملائکہ بہت غور سے اسے دیکھ رہی تھی، اس نے سوالیہ نظروں سے دیکھا تھا۔ تمہاری مسکراہٹ بہت پیاری ہے اریان۔ اس کے ہونٹوں کو زخمی مسکراہٹ چھو گئی تھی۔ دکھاوا ہمیشہ خوبصورت ہی ہوتا ہے ملائکہ صدیقی۔
अरियान की बात पर मलाइका ने चौंक कर इसे देखा था। वो कुछ बोलती ऑफिस का वर्कर अरियान की इजाज़त लिए अंदर दाखिल हुआ था। वो काम में मसरूफ़ था और मलाइका अभी तक उसके कहे जुमले में ही अटकी थी। या अल्लाह मेरे दोस्त की मदद कर, उसकी दुआ पर कुन फरमा दे। मलाइका सच्चे दिल से दुआ मांगती इसके लिए अफसरदा हुई थी। सब अपनी-अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ हो गए थे। वकास और फैसल ने इस यूनि के हर स्टूडेंट की इंक्वायरी की थी। फैसल ने भेस बदल कर वकास की बहुत मदद की थी, जिसकी वजह से अब वो तमाम लड़के और लड़कियां पुलिस की हिरासत में थे जो ड्रग्स रैकेट में मुलव्वस है। सैफ और सैम के जुर्म को भी साबित करके जेल भिजवा दिया गया था। वक्त तेजी से गुजर रहा था। आज 2 दिन गुजर गए थे मगर हयाम हॉस्पिटल में हुई निकाह वाली बात अभी तक नहीं भूली थी। खिड़की के सामने खड़ी वो बाहर का मंजर देख रही थी, जो बार बार धुंध की वजह से धुंधला धुंधला रहा था, मगर जहन तो कहीं और ही अटका था, कहीं बहुत पीछे, जहाँ वो बहुत यहाँ से वो बहुत दूर आ चुकी थी। मगर इसका वजूद, उसकी ज़ात शायद आज भी वही की होकर रह गई थी, जिसके आगे वो कुछ सोचना नहीं चाहती थी। शीशे पर नन्हे-नन्हे पानी के कतरों की रेस लगी थी। एक गिरता तो दूसरा गिरता, गिरता है फिर तीसरा। दुनिया भी तो ऐसी ही थी। उसने सोचा था पहला एक इंसान मरता है, फिर दूसरा और फिर तीसरा। जिंदा तो किसी ने नहीं रहना। कोई उदास ही मर जाता है और कोई दुख और हसरतों को संभाले, पर मर तो जाता है ना। इस जुमले पर आकर इसे जैसे तसल्ली हुई थी कि कोई तो तरीका था जिससे इंसान इन वहशतों से, इन सोचों के जाल से, तकलीफों से छुटकारा हासिल कर सकता है। हयाम ने सोचते सोचते नजर सामने दीवार पर टंगी वॉल क्लॉक पर डाली थी। दुरानी साहब की दवाई का सोचते वो सीढ़ियां उतरते उनके कमरे में आई थी, जहां वो बिस्तर पर लेटे आराम कर रहे थे। हयाम उनकी पहले से भी ज्यादा केयर करने लगी थी। इनके खाने पीने से लेकर दवाई तक की जिम्मेदारी खुद उसने उठा रखी थी। अब वो किसी भी तरह का रिस्क बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। वो आया था, दुरानी साहब की कमजोर सी आवाज पर उसने सर नफी में हिलाया था। रेहान इनसे मिलने 2 बार आया था, मगर जब भी वो आता हयाम खुद को कमरे में बंद कर देती थी। शायद वो इसे तड़पाना चाहती थी, मगर वो तो ये तक नहीं जानती थी जिसे वो तड़पाने की ख्वाहिशमंद थी। वो तो पहले से ही पल पल उसके इश्क की आग में जल रहा है, सुलग रहा है। वो अपने काम में मसरूफ उनकी दुआएं निकाल रही थी। दुरानी साहब गौर से इसे देख रहे थे। वो इन्हें दुआएं देती कमरे से जाने के लिए मुड़ी थी। हयाम, मेरी बात सुनो। दुरानी साहब की आवाज़ पर हयाम ने पलटकर इन्हें देखा था। बेटा यहाँ आई, मेरे पास बैठे। हयाम उनके पास बैठते सवालिया नज़रों से देखने लगी थी। बेटा मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। जी बाबा बोले, मैं सुन रही हूँ। बेटा मैं चाहता हूँ आप शादी कर लो। वो बहुत सोचने के बाद बोले थे। वो जो किसी नॉर्मल सी बात की तवक्को किए बैठी थी, एकदम सख्ते में आई थी। बेटा मुझे मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं रहा। आज हूँ कल नहीं। ऐसे में अगर मुझे कुछ हो जाता तो आप अकेला छोड़ के नहीं जाना चाहता। मैं आपको अकेला छोड़ के नहीं जाना चाहता। मैं चाहता हूँ आप शादी कर लो। मैं आपके सर पर मेरे बाद मजबूत साया देखना चाहता हूँ, जो सिर्फ आपका शोहर ही हो सकता है। बाबा प्लीज़ ऐसी बातें नहीं करें। आपको कुछ नहीं होगा। इसका आंसू गाल पर लड़खड़ाता हुआ नीचे गिरा था। मैं आपको छोड़ के नहीं जाना चाहती बाबा। दुरानी साहब ने उसे गले से लगाया था। निकाह तो हर मर्द और औरत पर फर्ज है बेटा। और आप कौन सा मुझे छोड़ के जाओगे? बस अपने असल घर जाओगे, अपने शोहर के घर। वो मुस्कुराए थे। हयाम तो वो भी नहीं कर सकी थी। मैं आपके जवाब का मुंतजर हूँ बेटा। उसके काफी देर खामोश रहने पर वो फिर से बोले थे। मुझे कोई एतराज़ नहीं है बाबा। उसे लगा था उसकी रूह को किसी ने मुट्ठी में कैद करके आज़ाद किया हो। उसके अपने के अल्फाज़ों पर यकीन नहीं हो रहा था। उसके पास और हिम्मत नहीं थी। अगर वो और कुछ देर वहाँ रुकती तो ज़रूर रो देती। इसलिए वहाँ से जाना ही बेहतर हल लगा था। आप नाम नहीं पूछोगी इसका? हयाम के कदम दरवाजे में ही रुके थे। मुझे फर्क नहीं पड़ता बाबा। जब हर हाल में मरना ही है तो कब्र कहीं भी बनवाएं, क्या फर्क पड़ता है? वो आखिरी बात कदरे धीमी आवाज में बोलती कमरे की तरफ चल दी थी। दुरानी साहब ने उसके लहजे में पनपती उदासी भांप ली थी, मगर यही उसके लिए बेहतर था। वो अर्जदगी से सोचते कंबल ओढ़ने लग गए थे। आज के लिए इतना ही। बाकी कल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर मैं कल फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।